न्यूज़ 18 में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मुनीर हुसैन हुर्रा। नौजवान अपने एहसासात, अपने जज्बात और वो सफ़ाए किरतास पे लाकर एक नई दिशा देते हैं, एक नई राह हमवार करते हैं। और ये तब मुमकिन होता है जब हमारे माहिर तालीम, हमारे उस्ताद और हमारे ऐसे इल्म के नूर से मुनव्वर शख्सियात जो हैं, जब उनका साया होता है, उनकी रहनुमाई होती है, ये तब ही मुमकिन होता है। और हमारे साथ यहाँ पे एक नौजवान राइटर है मुज़म्मिल बेग साहब, और इन्होंने आज तक एक किताब उन्होंने लिखी है और वो पब्लिश भी हुई है। और वो हमारे साथ जो माहिर तालीम, अज़ीम शख्सियत प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल जब्बार गोकहामी साहब हैं, और इन्होंने इनकी किताब को रिलीज़ किया है। और आज अपने मुबारक हाथों से उन्होंने, क्योंकि मुज़म्मिल शायरी भी करते हैं, शायरी के साथ तखल्लुस इंतहाई लाजमी है, और आज प्रोफेसर साहब ने अपने मुबारक हाथों से उन्हें तखल्लुस भी अता किया है। और इसलिए ये खुशी का मकाम है, क्योंकि जब हम इस दौर में किताब पढ़ने का शौक़ को आम करने की कोशिश करते हैं, वो इन्हीं नौजवानों और इन्हीं जो हमारे उस्ताद असातिज़ा साहिबान हैं, इन्हीं की बदौलत होता है। तो चलिए, आज ये मुबारक दिन है कि मुज़म्मिल साहब को प्रोफेसर साहब ने तखल्लुस भी पेश किया है। ये लिए हम तासुरात जानते हैं मज़ीद प्रोफेसर साहब की ज़बानी और मुज़म्मिल साहब की ज़बानी। मैं ये कहूँगा कि शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे पास ज़बान नहीं है कि अल्लाह का शुक्र अजान लाऊं, शुक्र करूं कि मैं तालीम के शोबे से वाबस्ता पिछले कोई 50 साल से हूँ। जब से मैं लगा 69 में एसवी कॉलेज में, तब से आज तक मुझे ये फ़ख्र है कि मेरे हाथों से बहुत सारे नौजवान आला मकाम पर पहुँच चुके हैं। उन्होंने मुख्तलिफ़ मैदानों में, शोबों में अच्छी खदमात अंजाम दिए हैं। उसकी वजह ये है कि हम बच्चों को हमेशा एनकरेज करते रहे और शाबाशी देते रहे। मुझे इस बात पर फ़ख्र है कि आज भी मैं अपने नौजवानों को, चाहे वो यहाँ के रहने वाले हों, इलाके ग्रेटर गुलमर्ग के हों या इसे बाहर भी रहते हों, उनको मैं आज भी तालीम, तमद्दुन, अदब की तरफ उनको माइल करता हूँ। तो यही वजह है कि मेरे बहुत सारे नौजवान आजकल अहले कलम बन गए हैं, अहले किताब बन गए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे नौजवान जो हैं, नई पौध जो हमारी है, ये किताब खानी नहीं है बल्कि साहिब किताब है। इनमें से मेरे कुछ अजीज़ हैं जिनमें नंबर 1 पर आता है मुज़म्मिल बेग, जो आजकल एक जवान है, नौजवान है और अहले कलम बन गया है, लिखता है। उसकी एक किताब जो मेरे सामने अभी पड़ी है, वो सदाए कलब है। इसने बिल्कुल मेहनत शाखा से वो किताब लिखी है। फ़ख्र है मुझे इस बात पर, और मैं इसको इस बात पर अक्सर एनकरेज करता हूँ। यही नहीं है, एक और बच्चा है मागाम का, जिसने भी एक किताब लिखी है, उसका नाम है कमर अब्बास, अल्लाह सलामत रखे। उसने भी एक किताब लिखी है जो मैंने ही इजरा की है, शुक्र परवरदिगार का। तो फ़ख्र है इन बातों पर कि आजकल के नौजवान हमारे आगे बढ़ रहे हैं। हम इनको मैं ये कहूँगा कि इनकरेज करते हैं, पैट्रोनाइज़ करते हैं। मैं बिल्कुल सरफराज़ इन बच्चों की करता हूँ, और अब भी देखता हूँ कोई शायर हो, कोई अदीब हो, कुछ भी हो, आर्टिस्ट हो, उनकी मैं माशाअल्लाह परवरदिगार की मेहरबानी से, अल्लाह की मेहरबानी से, जिसने मुझे ये सेहत अब भी अता की है कि अब भी मैं शुक्र परवरदिगार का ज़िंदा हूँ। तो इन सांसों में, ये लम्हात जो है मेरे, इसमें मैं ये कोशिश करता हूँ कि हमारे बच्चे आगे बढ़ें, नौजवान आगे बढ़ें और कौम की खदमत करें। यही तो वजह है कि मैंने आज इस नौजवान को, जो मुज़म्मिल बेग मेरे साइड में बैठा है, बगल में बैठा है, इसको मैंने एक तखल्लुस दिया है, क्योंकि शायर भी है माशाअल्लाह। ये अदीब ही नहीं है, शायर भी है। इसको मैंने एक तखल्लुस दिया है उकाबी। तो ये अपने अशार में यही तखल्लुस जो भी ये दिखेगा, इसमें तो ये तखल्लुस इख्तियार करेगा, क्योंकि बहुत ऊंची परवाज़ कर रहा है। मैं चाहता हूँ ये और भी आगे बढ़े, क्योंकि इसको आगे बढ़ना है। ये हमारा कल है, ये हमारा टुमारो है, हमारा मुस्तकबल है। अल्लाह इनको सलामत रखिए। मैं पढ़ रहा था वो इल्म जो मुझे ख्वाब के पास ले जाएगा। मैं पढ़ रहा था वो इल्म जो मुझे ख्वाब के पास ले जाएगा।
میں بن گیا ہوں کتاب کا مگر صاحب کتاب کا علم نہیں، میں بن گیا ہوں کتاب کا مگر صاحب کتاب کا علم نہیں، کرتاز بھی میں نے بہت پڑھے، اے مزمل تم کس کا انتظار کرتے ہو، کرتاز میں نے بہت پڑھے، اے مزمل تم کس کا انتظار کرتے ہو، یا تم اپنے مقصد کو بدل دے یا ان کتابوں میں مقصد کا علم قلم بند کر۔ سب سے پہلے میں بہت خوش ہوں، یہ جو آج کا دن ہے میرے لیے بڑا ہی خوشی کا دن ہے۔ آج مجھے ایک ایسا تخلص مل رہا ہے عقابی جو قابل ذکر ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جو ہمارا پروفیسر صاحب ہے انہوں نے مجھے ہمیشہ اپنی گائیڈنس اینڈ کاؤنسلنگ میں رکھی ہے، جو زندگانی کی ترجمانی کرتی ہے۔ اگر ہم دیکھیں کہ اللہ نے قرآن میں بھی فرمایا ہے کہ میں نے جس شخص کے پاس جو کچھ بھی رکھا ہے وہ آزمائش ہے۔ مجھے سب سے زیادہ خوشی ہے کہ یہ جو میرا لکھنا تھا، ریٹن تھنگس اور ونگس، یہ لکھمتن چیزن پک آسان، لکھے ہوئے چیزیں انسان کی سوچ کو اڑان دیتی ہے۔ اگر ہم بات کریں گے کہ وہ زندگی میں وہ کوئی انسان نہیں ہوگا جس کے پاس شوق نہیں ہوتا ہے، میں نے اس لوگوں کے شوق کی پرسنٹیج خود نکالی ہے۔ دیر آر 95% پیپل جن کو ایک ہی شوق ہوتا ہے، انتقالی شوق ہوتا ہے۔ انتقالی شوق وہ ہوتا ہے جو منتقل ہونے والے ہیں، جو تقسیم ہونے والے، جو ڈیوائڈ ہونے والے ہیں۔ وہ شوق ایسے ہی 95% لوگوں کے پاس یہی شوق ہوتا ہے کہ میرے پاس سب سے بڑا بنگلہ ہو، میرے پاس سب سے اونچی گاڑی ہو، میرے پاس سب سے بڑا فون ہو، میرے پاس سب سے زیادہ زمین ہو۔ یہ 95% لوگوں کے پاس یہ شوق ہے۔ Only there are 5% people those they have a unique choice۔ میں شکر کرتا ہوں اللہ سے، انہوں نے مجھے ان 5% لوگوں میں رکھا ہے جن کو یونیک چوائس ہے۔ کیونکہ یہ جو انتقالی شوق ہے، اگر کوئی شخص گاڑی خرید رہا ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں وہ غلط کرے، وہ ایسی چیز کر رہے ہیں، اٹس اے گڈ تھنگ، سوسائٹی کے لیے بھی یہ ضروری ہے۔ مگر اگر ہم دیکھیں گے جب اس انسان کی ڈیتھ ہوتی ہے، وہ جب جو شوقاً گاڑی خرید رہا ہے، شوقاً زمین خرید رہا ہے، شوقاً بنگلہ خرید رہا ہے، اس کے بعد جب اس ڈیتھ ہوتا ہے یہ شخص، اس کے بعد یہ چیزیں انتقال ہوتی ہے، مطلب تقسیم ہوتے ہیں یہ چیزیں۔ مگر جو میرا تھا، جو لکھنا تھا، یہ پرمنٹ تھنگ ہے۔ یہ اگر صدائی قلب آج مزمل کی ہے، مرنے کے بعد بھی یہ مزمل کی رہے گی، تھوڑی ڈیوائڈ تقسیم ہو جائے گی۔ میں ایسے نوجوانوں کو کہتا ہوں جو ینگ یوتھ ہے، اے ینگ پرسن شوڈ ڈو دیٹ کائنڈ آف تھنگس دیٹ بینیفٹس ناٹ اونلی دیم سیلوز بٹ آلسو دا سوسائٹی۔ ناظرین، تاثرات آپ نے سنے ہیں کہ کس طرح سے پروفیسر صاحب نے کہا ہے کہ وقت کی ضرورت ہے کہ ہمیں اپنی جو تاریخ ہے، علمی ادبی جو ہماری وراثت ہے، اس کو کس طرح زندہ رکھنا ہے، اور ہمارے اندر جو ہمارے نوجوان ہیں جن کے اندر علم کا نور ہے، اور اس نور کو کس طرح پھیلانا ہے، وہ صرف کتاب کے ذریعے سے، اور یہ علم کو ہم دوسرے لوگوں تک منتقل کر سکتے ہیں، صرف ایک ذریعہ ہے، وہ کتاب ہے۔ اور کتاب لکھنا، کتاب پڑھنا، یہ انتہائی ضروری ہے ہمارے اس علم کے میدان میں۔ اس لیے ضرورت ہے، جیسے پروفیسر صاحب نے بھی اس بات کی تاکید کی ہے کہ ہمارے نوجوانوں کو آگے آنا چاہیے، اور انہوں نے ماگام کے رہنے والے جو قمر عباس ہے، وہ بھی ایک یعنی نوجوان لڑکا ہے، انہوں نے بھی ایک کتاب لکھی ہے۔ اسی طرح بہت سارے ایسے ہمارے نوجوان ہیں اور جو کتابیں لکھتے ہیں اور اس کوشش میں کوشاں ہیں، اور ان کی تربیت سے ہی، ان کی رہنمائی سے ہی یہ آگے بڑھ رہے ہیں۔ اس لیے ضرورت ہے کہ ہمیں اس دور میں اس چلن کو عام کرنے کی ضرورت ہے، چاہے کتاب لکھنا، کتاب پڑھنا، یہ دونوں لازم و ملزوم ہیں۔ اور اس لیے وقت کی ضرورت ہے کہ ہمیں اپنے احساسات، جذبات کو صفحہ کرتاس پر لانے کے لیے ہمیں آگے بڑھنا ہے، اور نوجوانوں کی تربیت کو، ان کی صلاحیت کو پروان چڑھانے میں اپنا کلیدی کردار ادا کرنا چاہیے۔ نیوز 18 جموں کشمیر کے لیے میں کنزر سے منیر حسین ہرہ۔